अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन, मैं हूं आपका होस्ट अली और आप देख रहे हैं रेनबो करेंसी। नाजरीन, आज 28 सितंबर 2022 है। आज के दिन जो डॉलर की और गोल्ड की मार्केट रेट्स हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ साथ मैं आपको पाकिस्तान के आने वाले दिनों में जो हालात हैं उनके बारे में भी आगाह करूँगा। नाजरीन, अभी तक मेरी 2 वीडियोज़ आ चुकी हैं यूट्यूब पे और दोनों वीडियोस में मैंने जो भी प्रिडिक्शन की है अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक गई है। और नाजरीन, जैसा कि मैंने इसाक डार के बारे में भी बताया था, तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही इसाक डार साहब आए हैं पाकिस्तान में, उनके आने से ही जो है वो डॉलर की रेट्स गिरना शुरू हो गए हैं। अच्छा नाजरीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम गोल्ड की और डॉलर की। आज जो गोल्ड की इंटरनेशनल मार्केट है 28 सितंबर 2022 को उसका क्लोजिंग रेट है $1618 पर आउंस। और एक आउंस में आपको पता होना चाहिए 31 ग्राम 100 मिली होते हैं। डॉलर की बात करें तो आज जो डॉलर का क्लोजिंग रेट है पाकिस्तान में इंटर बैंक का वो है 231 रुपये 75 पैसे। नाजरीन, अब हम बात करते हैं गोल्ड के 18, 21, 22 और 24 कैरेट की। आज 18 कैरेट गोल्ड का रेट पाकिस्तान में वो है 1,06,687 रुपये पर तोला। 21 कैरेट गोल्ड का रेट है 1,24,400 रुपये। 22 कैरेट गोल्ड का रेट है 1,30,500 रुपये। 24 कैरेट गोल्ड का रेट है 1,42,250 रुपये। हम दोबारा 24 कैरेट गोल्ड रेट का बताते हैं। 24 कैरेट गोल्ड का रेट है 1,42,250 रुपये। इसी तरह सिल्वर है 1,600 रुपये। अब हम बात कर लेते हैं नाजरीन, पाकिस्तान के आने वाले दिनों में क्या हालात हो सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि जैसा कि पाकिस्तान एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, तो पाकिस्तान की जो ज़्यादातर इकोनॉमी है वो डिपेंड करती है इंपोर्ट्स पर और टैक्सेस पर। और पाकिस्तान का जो दारोमदार है इंपोर्ट्स पर वो 70% है, एक्सपोर्ट्स पर 30% है। जैसा कि आपको मालूम है कि इसाक डार साहब हमारे फाइनेंशियल मिनिस्टर हैं अपने, और उनके आने से गोल्ड और जो स्पेशली डॉलर की प्राइसेस हैं वो नीचे आई हैं। अब इसाक डार के बारे में कहा जा रहा था, स्पेकुलेशन ये थी कि अगर इसाक डार साहब पाकिस्तान में आ जाते हैं तो लाजमी ये हुकूमत 1 साल का टेन्योर पूरा करेगी और नवाज शरीफ साहब भी लाजमी पाकिस्तान वापस आएंगे। अब अगर ये सारी बातें अगर हम मद्देनज़र रखें कि नवाज शरीफ साहब ने भी वापस आना है और अगला इलेक्शन भी नून लीग चाहती है कि वो जीते, तो उसके लिए इसाक डार साहब जो है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को लाजमी कुछ ऐसे रूल्स और ऐसे चीज़ें इम्प्लीमेंट करेंगे कि जिसकी वजह से जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है उसको डॉलर के रेट को कंट्रोल किया जाए, महंगाई को कम किया जाए और ये जो सट्टाबाजी है इसको बंद किया जाए। अब इसहाक डार साहब अब कराची जाने का सोच रहे हैं और वहाँ पर वो जो है मीटिंग करेंगे स्टेट बैंक के साथ, दूसरे बैंक के जो लीडर्स हैं प्राइवेट बैंक्स के उनके साथ और मनी एक्सचेंजर्स के साथ, इसी तरह बिज़नेस और एक्सपोर्ट कम्युनिटी के साथ भी वो मीटिंग करेंगे। अब नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि जब पाकिस्तान में डॉलर ऊपर जाता है तो ये जो डिफरेंट जो हैं जैसा कि स्टेट बैंक हो गया, दूसरे बैंक हो गए, मनी एक्सचेंजर्स हो गए या बिज़नेस और एक्सपोर्टर कम्युनिटी है, ये क्या क्या करते हैं डॉलर की प्राइस को ऊपर करने में। अब जैसा कि आपको मालूम है मनी चेंजर्स ये क्या करते हैं, ये जनाब सट्टेबाजी करते हैं और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, ठीक है जी। और जैसा कि आपको मालूम है कि स्टॉक मार्केट ऊपर नीचे होती है, वैसे ही ये जो है कोशिश करते हैं मनी चेंजर्स के डॉलर का रेट भी ऊपर नीचे हो ताकि ये उसमें से पैसे बना सकें। और जैसा कि आपने देखा पिछले दिनों में, पिछले 3-4 माह के अंदर ये 2 दफ़ा हो चुका कि पहले डॉलर 240 पर गया, इस दफ़ा डॉलर 241 पर गया, अब उसने दोबारा से रिवर्स गियर लगाया। तो ये सब कुछ जो है ना मसनूई तरीके से जो है डॉलर को ऊपर किया जा रहा था मार्केट को। और बैंक क्या कर रहे हैं, प्राइवेट बैंक्स इसमें क्या करते हैं, प्राइवेट बैंक क्या वो जो है क्या नाम है, वो भी सट्टेबाजी करते हैं। वो अपने पैसों से डॉलर ख़रीद लेते हैं और उनको अपने पास सेव कर लेते हैं, और जैसे ही डॉलर महंगा होता है उसको बेचते हैं और जैसे ही सस्ता होता है उसको दोबारा से ख़रीद लेते हैं।
اسی طرح جو ہے بزنس کمیونٹی، وہ بزنس کمیونٹی کیا کرتی ہے، انہوں نے اپنی باہر کے ملکوں میں کمپنیز بنائی ہوتی ہیں، وہ اپنا سارا پیسہ ان کمپنیز کو بیچتے ہیں، وہ آگے سے وہ کمپنیز ان کے بینک اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کر دیتی ہیں، اور جیسے ہی ڈالر مہنگا ہوتا ہے وہ پاکستان میں پیسہ منگوا کر اس کو چینج کرتے ہیں پاکستانی روپیز میں، اس سے پروفٹ کماتے ہیں، اور جیسے ہی پھر ڈالر دوبارہ سستا ہوتا ہے وہ دوبارہ سے ملینز اینڈ ملینز آف ڈالرز جو ہے نا وہ لے لیتے ہیں دوبارہ سے، اور دوبارہ سے جو ہے اس کو باہر بیچ دیتے ہیں۔ اب اس کے اندر یہ ہو سکتا تھا کہ جو اسٹیٹ بینک ہے اس کو یہ کرنا چاہیے تھا، اس کو اپنی پالیسی بنانی چاہیے تھی کہ جیسے ہی یہ جو سٹے بازی ہے ڈالر کی یہ بڑھتی ہے تو اسٹیٹ بینک کو چاہیے تھا کہ وہ کچھ پیسہ جیسے اباؤٹ 200 اور 300 ملین ڈالرز جو ہے وہ مارکیٹ میں پھینک دیتے تو پیسے کو ڈالر کے ریٹ کو بریک لگ جانی تھی، لیکن انہوں نے یہ کرنے میں کوتاہی کی، اور جو مصنوعی طریقے سے جو ڈالر ہے وہ اوپر بڑھتا ہی گیا۔ اسی طرح ناظرین ایک اور بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے بھی پاکستان کو $1 بلین مزید دینے کا جو ہے وہ ارادہ کیا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ اگلے ماہ نومبر میں آئی مین دا نیکسٹ منتھ آفٹر دی نیکسٹ منتھ اکتوبر کے بعد نومبر میں جو ہے وہ پاکستان کو مل جائے، اور آئی ایم ایف بھی جو ہے وہ قرض میں ریلیف دینا چاہتا ہے پاکستان کے موجودہ حالات کی وجہ سے، جیسا کہ فلڈز وغیرہ ہیں، اسی طرح باقی دنیا سے بھی پاکستان کو قرضے ملنے کے چانسز ہیں، اور اوپر سے اگر ڈار صاحب ان تمام اوپر جو میں نے آپ کو بتایا بینکس کو یا منی ایکسچینجرز کو یا بزنس اور ایکسپورٹر کمیونٹیز کو لگام ڈالنے میں کامیاب ہو گئے تو ڈیفینیٹلی اگلے 1 سے 2 ماہ کے اندر آپ کو ڈالر میں اور مہنگائی میں کمی دیکھنے کو ملے گی، اور ایک بہت بڑا ریلیف عوام کو ملے گا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے بغیر عوام کو ریلیف دیے نواز شریف صاحب بھی پاکستان آنے کا نہیں سوچ سکتے۔ سو اس سب چیزوں کا جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ جی اگر کوئی بھی ملک اگر کوئی بھی ملک پولیٹیکل کنٹینیوٹی چاہتا ہے تو اس کو اکنامک کنٹینیوٹی اور اسٹیبلٹی کی طرف لازمی توجہ دینی پڑے گی، اور اسحاق ڈار صاحب اب یہی کر رہے ہیں۔ تو ناظرین میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ڈالر اگلے آنے والے دنوں میں ود ان 1 or 2 ویکس اور مزید نیچے آئے گا، اور ڈالر اگر نیچے آتا ہے اور ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ گولڈ کی وہ بھی نیچے آ رہی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں گولڈ کے ریٹ میں مزید کمی آئے۔ تو لہٰذا میں کسی کو بھی بھائی کو یہ مشورہ نہیں دیتا کہ وہ میری باتوں پر آ کر گولڈ خریدے، یہ سب آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ نے اپنے مائنڈ کو یوز کرنا ہے، میں صرف آپ کو معلومات اور انفارمیشن پرووائڈ کر سکتا ہوں، میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں مارکیٹ کس طرف جا رہی ہے، لیکن میری جو اسپیکولیشنز ہیں الحمدللہ وہ 100% پوری ہوتی ہیں۔ تو جو بھائی حضرات گولڈ خریدنا چاہتے ہیں تو میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی وہ گولڈ کی طرف توجہ نہ دیں اور کچھ انتظار کریں، اور آنے والے 1 سے 2 ہفتوں کے درمیان لازمی انشاءاللہ ایسا موقع آئے گا کہ گولڈ ہم خریدنے کا آپ کو لازمی کہیں گے۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو ذرا لمبی ہو گئی ہے، اور آپ کو کیونکہ آنے والے دنوں کے بارے میں سب کچھ بتانا تھا، تو ناظرین اور سامعین میرا یہ چینل لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور مجھے سپورٹ کریں۔ آپ کی دعاؤں کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔